मुराद अली शाह की वजह से कि 2018, 19, 20 तीनों सालों में आपको गंदुम की चोरी के वाकयात आपने सुने सिंध के अंदर। अब इसमें दो चीजें हैं, एक ये कि मुख्तलिफ जगहों पे गोदामों से आपको गंदुम गायब मिला, कहीं पे अगर बोरी आती तो उसमें रेत पड़ा हुआ था। मतलब ये सिर्फ अस्पतालों से दवाई चोरी नहीं करते, ये सिर्फ शुगर मिल की सब्सिडी चोरी नहीं करते, ये सिर्फ तरक्की का, सड़कों का, नालों का, सफाई का पैसा चोरी नहीं करते, बल्कि ये गंदुम भी चोरी करते हैं, आटा भी चोरी करते हैं। जब नेब ने वहां पे छापे मारे, रेड हुए, तो इनसे 10 अरब की रिकवरी भी हुई। और अगर कोई इस वक्त सिंध और पंजाब के अंदर गंदुम की कीमतों में आपको वाज़ेह फर्क मिलता है कि पंजाब में क्यों गंदुम सस्ता और सिंध में क्यों गंदुम महंगा, तो इसकी सबसे बड़ी वजह इनका यह गुलाम मुराद अली शाह है, जो कि जरदारी को फायदा पहुंचाने के लिए न सिर्फ सिंध की तरक्की का पैसा लूटता है बल्कि गोदामों से गंदुम की चोरी भी करता है। फिर एक और चीज यहां पर बड़ी इंटरेस्टिंग कि अभी जो गैस क्राइसिस के हवाले से बात हो रही है, यही शख्स था और यही शख्स है जिसने जो 17 किलोमीटर की पाइपलाइन बिछनी थी, तो इसने क्या किया कि राइट ऑफ वे नहीं दिया, उसके ऊपर भी सियासत की, लोगों को रिलीफ देने की बजाय लोगों के लिए मसले क्रिएट करे कि पीटीआई गवर्नमेंट का नाम हो जाएगा, इमरान खान का नाम हो जाएगा कि लोगों के लिए मसला हल कर लेगा, तो उसके ऊपर भी सियासत की, कवट के ऊपर भी सियासत की। और सिंध की तरक्की का पैसा जो अभी हमने पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा पैकेज कराची को दिया, क्योंकि कराची में जब आप देखते थे कि बारिशें होती है तो ये पर्ची वाला आके कहते हैं कि बारिश होती है तो पानी आता है। अब लोग मर रहे हैं, उनसे सवाल हो रहा है कि जब भी बारिश होती है तो पूरा कराची बह जाता है, करंट लगने के वाकयात होते हैं, लोगों के जनाजे उठाए जाते हैं। यह आपकी नाअहली है, बेशर्मी है, लेकिन इसके बावजूद आपका जवाब क्या होता है? बारिश आती है तो पानी आता है, कराची ऐसा, इस्लामाबाद ऐसा है, यह आपके पास जवाब होता है। लेकिन कराची को इनके मसले के हल के लिए जब वफाकी हुकूमत ने, इमरान खान ने पैकेज दिया, तो उसमें भी ये सियासत कर रहा है, उसमें भी सूबाई डिपार्टमेंट, वफाकी डिपार्टमेंट, मैं करूंगा, ऐसा करूंगा। आपका अगर यह ख्याल है कि आपको पैसा दे दे और वो भी जरदारी के फेक अकाउंट्स में चला जाए, तो ऐसा तो नहीं होगा, कराची के लोगों के ऊपर लगेगा। क्या वजह है कि 12 साल से आप मुसलसल हुकूमत में हो, लेकिन नाले साफ करने के लिए भी एनडीएमए की और एफडब्ल्यूओ की मदद लेनी पड़ती है? कोई शर्म है आप लोगों में? कोई इंसानियत नाम की चीज है आप लोगों में? तो कराची के अंदर अगर हम, वो वफाक हुकूमत ये भी करती है, उसके ऊपर भी आपको गिला होता है। इनकी गवर्नेंस के ऊपर अगर हम बात करें तो इस वक्त क्योंकि इनसे तो सवाल पूछे नहीं जा रहे, वो फरजंदी जरदारी कहता है कि ये कौन होते हैं मुझसे सवाल करने वाले? जरदारी शहनशाह बना हुआ है, वो कहता है कि नेब की इतनी मजाल क्यों मुझसे सवाल करेगा। फिर वो सबसे, वो जो मुराद अली शाह, वो तो एक्टिंग आपको याद होगा कोविड के दौरान कि जिस अंदाज से वो एक्टिंग करता रहता है। लेकिन अगर पुलिस की हम हालत देखें तो सिंध के अंदर आईजी कराची सिंध की रिपोर्ट है कि 12,000 इन्होंने करप्ट, चोर, डाकू, क्रिमिनल्स भर्ती किए। ये मैं नहीं कह रहा, ये कोर्ट के अंदर इनकी आईजी की रिपोर्ट है जो कह रहा है कि इन्होंने पुलिस में भी क्रिमिनल्स भर्ती किए। क्योंकि आपको इनके वो जेआईटीज बने थे, किस तरह लोगों की जमीन पे कब्जा करना है। पुलिस मोबाइल में लोग जा रहे हैं, लोगों को उठा रहे हैं, वहां पे कत्ल के वाकयात हो रहे हैं। ये किस चीज पुलिस के सामने हो रहा था, पुलिस के मोबाइल में लोगों को उठाया जा रहा था। मैं नहीं कह रहा, जेआईटी रिपोर्ट बता रही है, वो आपके सामने है। किस तरह कराची में चाइना कटिंग के वाकयात आपके सामने आए, कब्रिस्तानों पे भी कब्जे, लोगों के घरों पे कब्जे, सरकारी जमीनों पे कब्जे। क्यों हो रहा था? इनकी सरपरस्ती में हो रहा था, इनकी सरबराही में हो रहा था। उस पर्पस के लिए क्या करना था कि सिंध पुलिस को बर्बाद करना था। आईजी की रिपोर्ट है कि 12,000 इन्होंने करप्ट, चोर, डाकू, क्रिमिनल्स भर्ती किए। तो ये तो, और अभी भी मैं स्ट्रीट नंबर 26 का आप लोगों ने सुना होगा, नहीं सुना तो मैं बता रहता हूं, वहां पे आज भी इसी तरह नौकरियों की खरीद फरोख्त जो है वो जारी है, स्ट्रीट 26 का। बाकी वो समझदार है, उनको समझ आ गई होगी। फिर इसके बाद आरओ प्लांट्स, वहां पे साफ पीने का पानी तो उनको दस्तयाब नहीं है। जानवर और इंसान एक ही तालाब से पानी पीते हैं। कराची के अंदर आप पूछे कि समंदर किनारे लोग प्यासे हैं, उनके लिए पानी नहीं होता।
पानी का भी बहुत बड़ा इन्होंने माफिया कराची के अंदर बना दिया। वहां पे लोग प्यास से, और जब गर्मी होती है उसमें आपको पता है कि किस अंदाज से लोग बिलक उठते हैं। लेकिन वो तो छोड़े, तर के अंदर जो ये रिपोर्ट्स आई है आरओ प्लांट्स के हवाले से कि तर में प्यास की वजह से, भूख की वजह से बच्चों की अमवात होती है, और हर साल 550, 500, 450 आपके सामने फिगर आते हैं। ये इंसान है कि 450, 500 बच्चे प्यास की वजह से, भूख की वजह से, ग़िज़ाई किल्लत की वजह से मौत का शिकार हुए। इस पे भी कोई शर्म नहीं, इस पे भी कोई हया नहीं इनमें। बाकी इनके अस्पतालों की तो हालत तो आपको पता है कि कहीं पे स्ट्रेचर नहीं होता। वो यही वज़ीर आला था इनका कि जब 7 शरीफ का ब्लास्ट हुआ था तो वहां पे जो जख्मी थे, जो बम ब्लास्ट से शदीद जख्मी थे, उनको उठाने के लिए स्ट्रेचर दस्तयाब नहीं था, उनको अस्पताल ले जाने के लिए एम्बुलेंस दस्तयाब नहीं था। तो कोई शर्म होती है कि आपके वज़ीर आला के हल्के की यह हालत थी। लेकिन आ जाते हैं रोजाना, बड़ी बड़ी तकरीरें झाड़ते हैं। मैं 5-6 इनसे सवाल करता हूं। एक तो जो पर्ची पे आया है, जो रोजाना जमहूरियत की बात करता है, थोड़ी सी शर्म होती ना, इतनी सी भी शर्म, ये जमहूरियत का नाम भी ना लेते कि मैं फलाका बैठा हूं तो मुझे ये पर्ची मिली है और इसके तहत मैं आज आप सब जो है आज के बाद मेरे गुलाम हो, और ये कतार में खड़े होकर गुलामी करने लगते हैं। इसको ओहदा मिल गया, करप्शन में सहूलतकारी की किरदार अदा करने लगा, और इसको गुलामी का सीला मिल गया, वज़ीर आला बना दिया। तो इसमें सिंध के लोगों का क्या कसूर है कि 12 साल के बाद आप एक छोटा सा वज़ीर आला कह रहे कि 11 किलोमीटर की और 3 किलोमीटर की सड़क बनाने जा रहे हैं। थोड़ी सी शर्म होती है। मेरा जो यूनिवर्सल का नाजिम है इससे ज्यादा हर हफ्ते इफ्तिताह करता है, क्योंकि बाकी पैसा तो आपने जरदारी के फेक अकाउंट्स की नजर कर दिया। अब 4-5 आपसे सवाल होते हैं कि अब इंशाल्लाह, क्योंकि कराची की तरक्की का जो पैकेज है उसके ऊपर आप जितनी भी रोड़े अटकाए, जितनी भी आप रुकावटें बनाएं, लेकिन अगर अगले साल बारिश होगी तो फिर ये कोई एक्सक्यूज नहीं है कि आपका ये पर्ची वाला आके कहे कि बारिश होती है तो पानी आता है, और पानी आता है तो फिर लोग मरते हैं। आप में तो इंसानियत नहीं। आप और दूसरा जो बैठा हुआ है सिंध का चीफ एग्जीक्यूटिव, वो तो गुलाम बना हुआ है, लेकिन वो इंसान है। हम इस पैकेज में आपकी रुकावट और आप जो रोड़े अटका रहे हो इसको नहीं होने देंगे। इंशाल्लाह हम अपने लोगों के पास जाएंगे और सिंध की तरक्की के लिए, कराची के तरक्की के लिए, नालों की सफाई के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर को ठीक करने के लिए, लोगों को सहूलत देने के लिए, पानी दस्तयाब बनाने के लिए, साफ पीने के पानी के प्रोडक्ट्स के लिए हम इंशाल्लाह ये मंसूबे मुकम्मल करेंगे। नंबर 2, और अगर आपका ये ख्याल है कि ये पैसा हमें डायरेक्ट भेज दे और हम इस तरह फेक अकाउंट्स की नजर कर देंगे, ये नहीं हो सकता। नंबर 2 कि ये जो इंटीरियर सिंध में गुर्बत में सबसे ज्यादा पाकिस्तान के अंदर इस वक्त इंटीरियर सिंध में है और गुर्बत बढ़ रही है। 3 नस्लों से आप हुकूमत में हो, और ये जो पर्ची वाला है इसको तो जब ये बच्चा भी था यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था, इसको फोन जाता था कि बेटा तुम्हारे फेक अकाउंट्स कहां कहां पे हैं। ये तो सिंध की तरक्की का पैसा उसके ऊपर लग गया। उसको क्या पता कि गुर्बत क्या होती है, प्यास क्या होती है, लोग किस अंदाज से जिंदगी गुजार रहे हैं। तो वो गुर्बत में इजाफा होता गया। आपसे सवाल पूछा जाएगा कि ये पैसा किधर गया। मेरे पास तो जवाब है कि फेक अकाउंट्स की नजर हुआ। मेरे पास तो जवाब है कि मुराद अली शाह ने फेक अकाउंट्स को सहूलतकारी का किरदार अदा किया और ये सारा पैसा सिंध की तरक्की का उनकी नजर हो गया। लेकिन ये मजीद नहीं होगा। नंबर 3, आप जो अस्पतालों में आपसे सवाल पूछा जाता है कि स्ट्रेचर, एम्बुलेंस, दवाई, डॉक्टर क्यों गायब है, उसके ऊपर मुझे अभी भी याद है कि जब एक चैनल ने आपसे सवाल किया कि ये आपको इतने करोड़ रुपया मिले सिर्फ सेहत के लिए, ये पैसा कहां पे लगा, आपने उनके खिलाफ कैंपेन शुरू कर दिया। दूसरे चैनल ने आपसे कोरोना में और जब बारिशें आई उसके हवाले से सवाल पूछा, आपने उनके खिलाफ कैंपेन शुरू कर दिया। मतलब बदमाश है, वो डेरे हैं, ये पाकिस्तानी कौम आपकी गुलाम है, ये सिंध आपकी जागीर है कि ये आप करते रहेंगे, आपसे कोई सवाल नहीं करेगा। एनारोग लीग को तो कौम ने मुस्तरद कर दिया है। मैं आखिर में फिर ये बात कर दूं कि जो घटिया और गलीज जबान इस्तेमाल की है, मेरी जो सोका ये लिबरली करप्ट जो है, मैं इनसे भी सवाल करता हूं कि एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव और एक पर्ची वाला पार्टी का चेयरमैन, चलो हादसाती चेयरमैन ही सही, पर्ची पे ही सही, वो जो गुफ्तगू कर रहा था इसके ऊपर कुछ कोई सवाल नहीं, क्योंकि सबको पता है कि अजीज मेमन ने सवाल पूछा था, उसको मौत का शिकार हो गया, शहीद हो गया। बाकी सिंध के जर्नलिस्ट बैठे हुए वो सवाल कर रहे हैं,
وہ کہتا ہے کہ یہ کون ہوتے ہیں مجھ سے سوال کرنے والے؟ بھائی واہ، غلام ہے سب آپ کے، یہ چیزیں نہیں ہو سکتی۔ اب 5 سوال کہ کیا گندم کرائسس کے وقت آپ کے گوداموں سے گندم غائب نہیں تھا؟ کیا 10 ارب کی ریکوری نیب نے نہیں کی؟ اور اگر کی تو تھوڑی سی شرم ہوتی ہے، آپ کس طرح اس کرائسس کے اوپر بات کر سکتے ہیں؟ اور آپ نے کیا تو اس وقت پنجاب اور سندھ کے اندر گندم میں اتنی قیمتوں کا فرق کیوں ہے؟ کیونکہ آپ کی کرپشن کی، آپ صرف اسپتالوں سے دوائی چوری نہیں کرتے، آپ صرف بینکوں سے قرضے لے کے وہ چوری نہیں کرتے، آپ صرف ٹریکٹرز والے اور انرجی کے پروڈکٹس چوری نہیں کرتے، آپ صرف انفراسٹرکچر کی پیسے چوری نہیں کرتے، آپ صرف اپنے لیے ٹھیکیدار ڈھونڈ کے فیک اکاؤنٹس میں ان کا پیسہ ڈال کے چوری نہیں کرتے، آپ گوداموں سے گندم بھی چوری کرتے ہو، آپ چینی بھی چوری کرتے ہو، اور سارا زرداری کے اکاؤنٹ کی نظر ہو جاتا ہے۔ دوسرا کہ جو ابھی گیس کرائسس ہے، کیا آپ نے رائٹ آف وے میں اور اس میں رکاوٹ نہیں بنے؟ اور اگر بنے تو آپ کراچی والوں کے لیے آپ کے پاس کوئی جواب ہے؟ نمبر 3، جو پرائم منسٹر عمران خان نے پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا پیکج دیا کراچی کو، اس میں کیا آپ رکاوٹ نہیں بنے؟ نمبر 4 کہ جو احساس پروگرام پرائم منسٹر عمران خان چلا رہا تھا، اس کے اوپر بھی آپ سیاست کرنے لگے۔ تو آپ آئے کس مقصد کے لیے؟ ایک ہی کام ہے کہ لوٹو، ہر پل کا پل کا ہو، ہر سڑک کا ہو، بے دھڑک کا ہو، زرداری کو خوش کر لو، غلامی کرتے رہو، اور پھر گھٹیا زبان استعمال کرتے رہو۔ اس طرح نہیں چھوڑا جا سکتا۔ انشاءاللہ ہم سندھ کے ایک ایک ڈسٹرکٹ میں جائیں گے، وہاں پہ ان کے لیے آپ کو خوشی ہو یا دکھ ہو، ہم وہاں پہ انشاءاللہ ترقیاتی کام بھی کرتے رہیں گے۔ احساس پروگرام میں ہم نے سندھ کا شیئر سب سے زیادہ بڑھایا پوری پاکستان میں، اور جب بڑھایا اس کے اوپر آپ کو تکلیف اور سیاست یاد آ گئی۔ ہم وہاں پہ غربت کے خاتمے کے لیے پروگرام کرتے رہیں گے، ہم کراچی کے لیے جو منصوبے ہیں اس کی تکمیل کرتے رہیں گے انشاءاللہ، اور اس کے ساتھ ہم آپ سے سوال بھی پوچھتے رہیں گے کہ 3 نسلوں سے آپ حکومت میں ہیں، سارا پیسہ آپ نے فیک اکاؤنٹس کی نظر کر دیا۔ یہ پاکستان اس طرح نہیں چل سکتا کہ آپ کے اوپر کیپٹلزم ایکیلیز اٹھا لے، زرداری کے اساسی آپ پیج نمبر 78 سے 82 پر پاکستانی پڑھ لے، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کس طرح یہ جن کی پیٹ میں حرام کی کمائی جاتی ہے وہ اس قسم کی گفتگو کرتے ہیں۔ آپ وہ ضرور پڑھیے، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ جو سندھ میں غربت کی حالت ہے، جو ان کے اسپتالوں کی، ان کی سڑکوں کی، ان کے نالوں کی، ان کے پانی کی جو ایشوز ہے، وہ تمام پیسہ ادھر چلا گیا۔ نمبر 2، آپ فیک اکاؤنٹس کی جے آئی ٹی پڑھ لیں۔ فیک اکاؤنٹ کی جے آئی ٹی پڑھنے کے بعد آپ کو اومنی گروپ، پھر یہ سہولتکار مراد علی شاہ کا اصل چہرہ بھی آپ کے سامنے آ جائے گا۔ پھر آپ یہ جو جے آئی ٹیز بنے تھے، قتل و غارت گری اور دہشت گردی کے واقعات کراچی میں ہوتے تھے، اس کے حوالے سے 2 جے آئی ٹیز ہے، آپ وہ پڑھیے، آپ کو ان کے عادی جو فریال تارپور ہے، اور پھر یہ زرداری اور ان کے فرنٹ مین اور یہ سارے سہولتکار، ان کا بھی کردار نظر آ جائے گا۔ پھر آپ امن و امان کا آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کیوں ہو رہا ہے۔ تو آخر میں آپ سب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، اور انہی کلمات کی وجہ سے کے اوپر ختم کرتا ہوں کہ عمران خان کی قیادت میں اللہ کا شکر ہے کہ آپ نے کرونا کے اوپر سیاست کی، آپ نے بہترین ایکٹنگ کی، لیکن اللہ نے عمران خان کو سرخرو کیا۔ عمران خان کے احساس پروگرام کو ورلڈ اکنامک فورم نے، ورلڈ بینک نے، پوری دنیا نے اپریشیٹ کیا، لوگ اس کی مثالیں دینے لگے۔ عمران خان کی کرونا کی حکمت عملی کو اوباما کا اکنامک کونسل کا چیئرمین کہنے لگا کہ اگر پاکستان کی طرح حکمت عملی اختیار کرتے تو $3 ٹریلین ہم بچا سکتے تھے۔ بل گیٹس نے کہا کہ پاکستان نے بہترین حکمت عملی کی، آپ نے اس کے اوپر سیاست کی، کوئی شرم ہے اس کے اوپر؟ کوئی آپ نے یا پرچی والے فرزند زرداری نے معافی مانگی؟ پھر دوسری چیز کہ آپ اکانومی کو آپ نے کہا کہ پورا پاکستان بند کر دو کہ کاروبار اور اکانومی تباہ ہو جائے، کیونکہ آپ نے تو معیشت کو قرضے لے کے، کرپشن کر کے، منی لانڈرنگ کر کے پاکستان کو تو آپ نے پوری دنیا کے اندر گروی رکھ دیا تھا، معاشی بدحالی تھی۔ عمران خان کی وجہ سے اس کو درست سمت ملی۔ اللہ کا شکر ہے کہ کراچی کے اندر بھی آپ انڈسٹریلسٹ سے پوچھے، لوگوں سے پوچھے، وہ یہ کہیں گے پاکستان کے تمام اکنامک انڈیکیٹرز، ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ سے کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہو گیا، ہمارا پاکستان کے ایکسپورٹس بڑھنے لگے، ہماری صنعتیں بحال ہو گئی، سٹاک ایکسچینج میں تیزی آنے لگی، پاکستان کی معیشت درست سمت میں آنے لگی۔ تو یہ عمران خان کا کردار تھا۔ غربت آپ نے بڑھائی، عمران خان نے احساس کا پروگرام شروع کیا کہ اس کو ختم کر دے۔ تر میں بچے غذائی قلت کی وجہ سے مر رہے تھے، عمران خان نے احساس نسل نما شروع کر دیا۔ آپ تو 3 نسلوں سے حکومت میں ہو، آپ تو چاہتے ہیں کہ لوگ مرے، کہتے ہو کہ بھوک سے کوئی نہیں مرتا،
آپ نے بھوک دیکھی نہیں ہے؟ کرپٹ ٹولے کو اندازہ نہیں ہوتا اس کا؟ تو عمران خان کی قیادت میں اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان آگے بڑھ رہا ہے. اور جو آپ کا مکروہ چہرہ ہے کہ جب آپ سے سوال ہوتے آپ دھمکیاں دیتے ہیں, آپ پھر گالیاں دیتے ہیں, غلیظ زبان کا استعمال کرتے ہیں, بڑی ایکٹنگ شروع کر دیتے ہیں, یہ چیزیں نہیں چلے گی. انشاءاللہ کراچی کے پیکج کے اوپر بھی امپلیمنٹیشن ہوگی. ہم نے جو گندم, شوگر, گیس کرائسس, ان تمام چیزوں میں جو آپ کا کردار تھا, ایک ایک ہم روزانہ ایکسپوز کرتے رہیں گے. اور انشاءاللہ پوری سندھ کا دورہ کر کے جہاں پہ وفاقی حکومت سے ہوگا ہم وہاں پہ لوگوں کے لیے پروجیکٹس کرتے رہیں گے. پیسہ ڈائریکٹ آپ کو نہیں دیں گے, اور جو آپ کو ٹریلینز میں پیسہ ملا ہے اس کا آپ سے سوال بھی ہوگا. یہ دھمکیاں اور یہ کوئی مراد علی شاہ سامنے نہیں بیٹھا ہوا کہ آپ کا غلام ہے اور کہو کہ یہ کون ہوتا ہے مجھ سے سوال کرنے والے. یہ پاکستان کا میڈیا ہے, یہ پاکستان کی شہری ہے, یہ سندھ کے غیرت مند لوگ ہیں, یہ کراچی کے غیرت مند اور محب وطن پاکستانی ہیں. یہ آپ سے سوال کریں گے اور آپ کو جواب دینا ہوگا. شکریہ. جی کچھ وفاقی وزیر مواصلات مراد سعید پریس کانفرنس کر رہے تھے.